तो फिर आवाज क्लियर है? बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। जी वॉइस क्लियर है? आपको वाइट बोर्ड ये नज़र आ रहा है ना? ये देखिए नज़र आ रहा है, क्लियर है? ठीक है। अच्छा तो अब क्या करेंगे हम लोग, इसम को पहचान लिया हम लोगों ने, अब करते हैं क्या, टाइप्स ऑफ इसम। ठीक है, आगे जाने से पहले हम लोग क्या करते हैं, इसम के टाइप्स, इसम का टाइप्स कितना कितना तरह के इसम पाए आप देखते हैं। अगर आपको आपसे कोई कहेगा कि टाइप्स बताइए कि इसम के अकसाम कितने हैं, टाइप्स कितना तरह का इसम आपने देखा है, इसम को पहचान लिया, ठीक है आपने, अब थोड़ा टाइप्स बताइए, किस्म बताइए, कितने तरह की कितने किस्म के इसम आप देखते हैं, तो उसका जवाब कैसे देंगे हम लोग कि इसम के इसम कितने तरह का होता है, टाइप्स ऑफ इसम। तो इसका जवाब जो है हम लोग एक क्लियर कट जवाब जो है ना नहीं दे सकते, क्योंकि इसम के जो अकसाम हैं हम अलग अलग एंगल से, अलग अलग पर्सपेक्टिव से, यानी कि अलग अलग तरीके से हम बता सकते हैं। ठीक है, क्योंकि हो सकता है इसम जो है मारिफा नकीरा के एतबार से ये बता सकते हैं हम कि इसम दो तरह का होता है, मारिफा नकीरा। फिर जिन्स के एतबार से बता सकते हैं इसम जो है वो मुज़क्कर मुअन्नस होता है। ठीक है ना, तो अगर कोई कहता है कि आप बताइए इसम के कितने अकसाम होते हैं, अगर कोई कहेगा आपसे कि आप बताइए इसम के कितने अकसाम होते हैं, कितने तरह का इसम पाया जाता है, हाउ मेनी टाइप्स ऑफ इसम एग्जिस्ट, तो आप ये कहेंगे, उससे पूछेंगे कि आप किस एतबार से पूछना चाह रहे हैं। ठीक है, इसम के अकसाम कैसे, मैंने किस एतबार से, जिन्स के एतबार से। ठीक है, तो अगर कोई कहेगा हाँ जिन्स के एतबार से, जिन्स यानी कि जेंडर। ठीक है, तो जिन्स के एतबार से इसम जो दो तरह के होते हैं, पहला क्या मुज़क्कर और दूसरा क्या है मुअन्नस। ठीक है, मुज़क्कर और मुअन्नस, ये टाइप्स हो गया जिन्स, जेंडर के हिसाब से। एक मुज़क्कर होता है, एक मुअन्नस होता है, ये समझ गए ना आप? कोई कहेगा इसम के अकसाम कितने, तो आप ये जवाब देंगे जिन्स के एतबार से या तो मुज़क्कर होता है या तो मुअन्नस होता है। ठीक है ना, तो अब जो हम कहेंगे कि कैसे पता चलेगा कोई इसम मुज़क्कर, अच्छा कोई कहता है कि कैसे पता चलेगा कोई इसम मुज़क्कर है। ठीक है, मुज़क्कर है कोई इसम, मुअन्नस से कैसे पता चलता है? मुअन्नस छोड़ दीजिए, कहेंगे मुज़क्कर कैसे पता चलता है कि कोई कौन सा इसम मुज़क्कर होता है अरबी में, तो क्या जवाब देंगे? मुज़क्कर की पहचान क्या है, मुज़क्कर की को कैसे आइडेंटिफाई करते हैं, तो ये सवाल करेगा हमसे, तो हम क्या जवाब देंगे कि मुज़क्कर को कैसे पहचानते हैं, मुज़क्कर को कैसे पहचानते हैं, अगर कोई पूछता है तो हम क्या कहेंगे, मुज़क्कर को कैसे पहचानते हैं? सीधा साधा इसका जवाब है कि हम कहेंगे कि मुज़क्कर अरबी का हर इसम होता है। ठीक है ना, जब तक कि उसमें मुअन्नस की कोई अलामत ना पाई जाए। ठीक है ना, ये कहेंगे जनरली आप जो इसम देखते हो मुज़क्कर ही होगा जब तक कि उसमें उसमें कोई मुअन्नस की अलामत ना पाई जाए, तो नॉर्मली मुज़क्कर है। और अगर अलामत देखना है आपको तो कहेंगे क्या, इसमें होनी चाहिए क्या, अगर गोल ता, हाँ जैसे कि गोल ता पे अगर खत्म हो रहा है, एंडिंग किस पर है, गोल ता पर है, गोल ता पे एंड हो रहा है। ठीक है ना, या ऐसा हो तो या ऐसा हो। ठीक है, चलिए ये वर्ड रखते हैं, गोल ता पे एंड हो रहा है तो वो क्या है, वो वर्ड क्या है, मुअन्नस है। हमारा गालिब गुमान क्या रहेगा कि वो वर्ड मुअन्नस है, तो एंडिंग हो रहा है गोल ता पर, समझ में क्या आ गया, वो वर्ड क्या है, मुअन्नस है। ठीक है ना, जो गोल ता पर खत्म नहीं होता वो क्या है, मुज़क्कर है, बस यही चीज़ है। ठीक है, और भी कुछ अलामात है मुअन्नस की, इंशाल्लाह आगे जाके करेंगे, ये बेसिक अलामात है। ठीक है, तो उस हिसाब से जो है तो ये मुअन्नस हो जाता है गोलता पे एंड होने वाला वर्ड। ठीक है, तो मसलन यहाँ पे क्या है,
کسی کا نام اگر ہے تو وہ عائشہ ہے مثلاً، تو عائشہ اینڈ ہو رہا ہے کس پر؟ یہ مؤنث ہے، گولتا اس میں ہے، ٹھیک ہے نا. اچھا مریم میں گولتا ہے نہیں ہے، لیکن مریم پھر بھی کیا ہے؟ مؤنث، کیونکہ نام عورتوں، نام عورت ہی کے لیے ہے، اور عورتیں کو نام دیا جاتا ہے مریم، ٹھیک ہے نا. تو مریم میں گولتا نہیں، پھر بھی یہ مؤنث، ٹھیک ہے. تو ایسا بھی ہو، یہ تو عورتوں کے نام میں سے ہے، ظاہر سی بات ہے، تو یہ مؤنث ہو گئی. لیکن کچھ نام ایسے بھی ہو سکتے ہیں جو مؤنث ان کو سمجھا جاتا ہے، ٹھیک ہے نا. جیسے کیا عربی میں ایک ورڈ ہے نفسن، نفس، نفس کوئی اب روح کہیے یا سول کہیے، نفس جو ہے یہ مؤنث ہے، لیکن اس میں کوئی علامت نہیں ہے، اس میں کوئی علامت نہیں ہے، لیکن پھر بھی کیا اس کو عرب والے کیا شمار کرتے، کیا سمجھتے ہیں اس کو؟ مؤنث سمجھتے ہیں، مؤنث ہی ٹریٹ کرتے ہیں. جیسے کہ اور ایک ورڈ ہے کیا اردن، ارد مانے ہوتا ہے زمین، لینڈ، زمین، ارتھ، لینڈ، زمین، اردن بھی، یہ بھی کیا ورڈ ہے؟ عربی کا مؤنث ہے. کوئی بولتا دکھائی دے رہا آپ کو اس میں؟ نہیں ہے، ٹھیک ہے. تو یہ مؤنث ہے اردن، ٹھیک ہے. بولتا بھلے اس میں نہیں ہے کیونکہ اس کو مؤنث سمجھا گیا ہے. اس کے لیے ضمیر اگر آئے گا تو ہیا آئے گا، نفس کے لیے ضمیر اگر آئے گا تو ہیا یا ہا آئے گا، ٹھیک ہے. یہ کچھ مثالیں، ٹھیک ہے. یہ سمجھ گیا نا آپ کو یہ چیز ہے. اچھا تو یہ ایک اعتبار سے قسم کیا گیا کہ اچھا، اور یہ ایک اعتبار سے، ایک پرسپیکٹو سے، ایک اینگل سے جنس کے اعتبار سے مذکر ہوتے ہیں یا مؤنث ہوتے ہیں. اچھا ایسے بھی ہو سکتا ہے کیا عدد کے اعتبار سے، نمبر کے اعتبار سے اسم جو ہے وہ تین قسم کے ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے. نمبر گنتی کے اعتبار سے، مفرد یعنی کہ واحد، اس کے بعد کیا ہے مثنی یعنی کہ ڈوئل، تثنیہ، ٹھیک ہے. یہ ہو گیا مفرد، مفرد یہ سکون ہے. اور کیا ہو سکتا ہے؟ جمع، ٹھیک ہے. یہ جمع ہم لوگ ابھی کیے نہیں کریں گے، ٹھیک ہے. مفرد یعنی کہ واحد، تثنیہ، جمع، ٹھیک ہے. تثنیہ جو ہے، یہ مثنیٰ جو ہے، یہ جو ہے ہم لوگ ابھی کیے نہیں، یہ ہم لوگ انشاءاللہ بعد میں کریں گے، ٹھیک ہے نا. ابھی مفرد صرف کیے ہیں، مفرد یعنی کہ سنگولر، واحد، ٹھیک ہے، سنگولر. ہاں کسی نے کمنٹ پہ لکھا ہے کہ باڈی پارٹس بھی ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا. صحیح، بہت اچھا. باڈی پارٹس بھی، پیر میں جو باڈی پارٹس ہوتا ہے اس کو بھی مؤنث سمجھتے ہیں، بھلے ہی گولتا اس میں نہ ہو. صحیح، ٹھیک ہے. تو گنتی کے اعتبار سے بھی ہم لوگ کاؤنٹ ایسا کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا. یہ مفرد، مثنیٰ، یہ مفرد کیا ہو گیا؟ سنگولر، سنگولر، ڈوئل، اور کیا ہے؟ پلورل. اس اعتبار سے بھی تقسیم ہو سکتا ہے اسم کا. عدد کے اعتبار سے، جینڈر کے اعتبار سے یہ ہو گیا مذکر مؤنث، اور نمبر گنتی کے اعتبار سے کیا ہو گیا؟ سنگولر، ڈوئل، پلورل، یہ ہو گیا، ٹھیک ہے. ہم لوگ اب تک مفرد ہی صرف کیے ہیں، تو اس میں زیادہ بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اچھا یہ ایک تقسیم ہو گیا. اچھا اور کیا تقسیم ہو سکتا ہے؟ معرفہ نکرہ کے اعتبار سے اسم دو ہو سکتا ہے. تو ہم تعریف کہہ سکتے ہیں، تعریف و تنکیر کہتے ہیں اس کو، لیکن فی الحال ایک ہی چیز جان کے رکھیے، کوئی بات نہیں. ایک ہی ورڈ آتا کہ آسان. تعریف کیا؟ تعریف مطلب کیا ہوتا ہے؟ آپ اپنی تعریف بتائیے، یعنی کہ ہم جاننا چاہ رہے کسی کو نا. تعریف مطلب آپ انٹروڈیوس کیجیے اپنے آپ کو، آپ اپنے آپ کو بتائیے. تعریف یعنی کہ جاننا چاہ رہے تھے، کسی چیز کو اگر جانا جائے گا تو پھر وہ چیز کیا ہو جاتا ہے؟ معرفہ، ہے نا، خاص ہو گیا معرفہ. تو تعریف کے اعتبار سے دو کیٹیگری ہو سکتا ہے، معرفہ یا نکرہ. معرفہ ہو سکتا ہے اسم، یا کیا ہو سکتا ہے؟ نکرہ. یہ سب اسم کے کیٹیگریز کر رہے ہیں، اسم کو ڈسکرائب، اسم کے ٹائپس کو ہم لوگ بتا رہے ہیں یہاں پہ کہ اسم کتنے ٹائپس کے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. سمجھ رہے ہیں نا. تو تعریف کے اعتبار سے، ڈیفینیٹ یا انڈیفینیٹ ہونے کے اعتبار سے، عام یا خاص ہونے کے اعتبار سے بتا رہے ہیں کیا کہ اسم دو طرح کا ہوتا ہے، یا تو معرفہ یا تو نکرہ، ٹھیک ہے. معرفہ ہو گیا یا نکرہ، ٹھیک ہے. معرفہ سے مراد کیا ہو گیا؟ عام. یہ معرفہ سے مراد کیا ہو گیا؟ خاص، خاص یا ڈیفینیٹ، ٹھیک ہے. یہ کیا ہو گیا؟ عام، نکرہ. تو اوریجنل اسم کیا ہوتا ہے؟ عام ہی ہوتا ہے، عام ہوتا ہے. نارملی اصل اسم جو ہوتا ہے وہ نکرہ ہوتا ہے، پھر اس کو معرفہ کیا جاتا ہے نا، معرفہ کیا جاتا ہے. اچھا آپ بتائیے، معرفہ کو اگر کوئی ڈیفائن کرتا ہے، معرفہ کس کو کہتے ہیں؟ کون سے اسم کو معرفہ کہتے ہیں عربی میں؟ تو وہ کیسے بتائیں گے ہم لوگ؟ معرفہ کے اقسام، یہ اسم کے اقسام کر رہے ہیں ہم لوگ.
तारीफ के एतबार से मारिफा होता है या नकिरा होता है, ठीक है, या वसत के एतबार से मारिफा होता है या नकिरा होता है। तो मारिफा कौन कौन से इसम को कहते हैं, कब समझ में आता है हमें कि इसम मारिफा है नकिरा नहीं है, ये बताइए। जिस इसम में अलिफ लाम लगा रहता है। सही, ठीक है। अलिफ लाम लगा रहे तो ये पहचान किस चीज की है कि अलिफ लाम लग गया तो ये मारिफा की। और कोई पहचान है क्या, पहचान सकते जिससे कि ये मारिफा है? मुब्तदा। मुब्तदा नहीं, मुब्तदा तो नकिरा भी हो सकता है, ठीक है ना। मुब्तदा नकिरा नॉर्मली मारिफा होता है, लेकिन मुब्तदा नकिरा भी हो सकता है। और कैसे पहचान, और मारिफा, और कौन से इसम को मारिफा कहते हैं, थोड़ा ध्यान से सोचिए, आपको पता है जवाब। मुलक मुलक और शहर के नाम और पर्सन का नाम। पर्सन का नाम, हाँ ठीक है, बहुत अच्छा। अलम, प्रॉपर नाउन, वो हमेशा मारिफा होगा, प्रॉपर नाउन, ठीक है। ये देखिए अलम, एक अलिफ लाम लगाने से मारिफा हो जाता है, इसको ब्रैकेट में कर दिया, अलिफ लाम अल लगाने से क्या हो जाता है, मारिफा हो जाता है। और एक होता है क्या, अलम, अलम से मुराद क्या, प्रॉपर नाउन, उसमें अलिफ लाम लगाने की जरूरत नहीं, वो पहले से मारिफा है। अलम की मिसाल क्या है, किसी का नाम है मोहम्मद, तो मोहम्मदुन अलिफ लाम लगाना पड़ेगा इसमें मारिफा करने के लिए, क्या नहीं, मोहम्मदुन पहले से ही क्या है, मारिफा है, ठीक है। मोहम्मदुन पहले से ही क्या है, मारिफा है। खदीजा, इसमें अलिफ लाम लगाने की जरूरत है क्या, नहीं, खदीजा जो है ये पहले से ही मारिफा है। खदीजा तू पहले से मारिफा है, ठीक है। अलम, ये सब अलम प्रॉपर नाउन है, ठीक है ना, इसमें जरूरत नहीं अलिफ लाम लगाने की, ये खास है। तो सिर्फ ये नहीं कि अलिफ लाम लगाने से मारिफा होता है इसमें, ठीक है ना। तो कुछ कुछ प्रॉपर नाउन होता है, अलम होता है, ठीक है। तो उसको तो वो मोहम्मदुन खदीजा, तो किसी का नाम जो होता है वो अलम होता है, ठीक। अच्छा, और कोई है इसम जो मारिफा होता है? हुरूफ इस्तिफाम, जिससे सवाल किया जाए। हुरूफ इस्तिफहाम तो मारिफा की कैटेगरी में आता है क्या? नहीं, हुरूफ इस्तिफहाम मारिफा की कैटेगरी में नहीं आता है। मा, मन, ये तो मारिफा में नहीं आएगा। सोचिए, पता होगा आपको जवाब। तो और हाज़ा, हाँ हाँ सा, बहुत अच्छा बहुत अच्छा, हाज़ा माशाल्लाह भी। हाउलाई। हाँ हाँ, इशारा, इसमें इशारा, या उसको जमा ठीक है, देंगे अस्माउल इशारा, बहुत अच्छा, इसम इशारा, जैसे कि हाजा वगैरह जो है, तो इसम इशारा को की जमा अस्माउल इशारा, ठीक है। तो इसम इशारा लेते चलिए, आपके लिए आसानी होगा आप लोगों के लिए। इसमुल इशारा, इशारा करने वाला जो इसम होता है वो मारिफा होता है। हाजा के बारे में कोई पूछ ले अगर, हाजा, ठीक है ना, तो ब्रैकेट में कर देते हैं, ठीक है। हाजा, जालिका वगैरह, ये सब क्या है, ये मारिफा है। अलिफ लाम अल हाजा अल जालिका लगाने की जरूरत है क्या, नहीं, ये मारिफा है, ठीक है। इट इज ऑलरेडी मारिफा, अलिफ लाम नहीं लगाया यार। कोई पूछ लेगा कि ये भाई मारिफा है या नकिरा है, तो आपको जवाब देना होगा ना। आप सोचेंगे कि अलिफ लाम लगाने से मारिफा होता है, नहीं, बहुत सारे ऐसे मारिफा होते हैं, लगाने की जरूरत नहीं, ठीक है। इशारा वाले इसम जो है मारिफा होते हैं। अच्छा, और कुछ इसम ऐसा आप लोग पढ़े हैं जो मारिफा होता है, और कुछ ऐसा इसम बहुत इंपॉर्टेंट है, एक है, ठीक है, ठीक है। ये तो इजी आप पढ़ सकते हैं, ये अल्लजी वगैरह, अल्लजी, अल्लजी क्या होता है, जो, अल्लजी क्या होता है, जो, इसको अस्माउल मौसूला कहते हैं, ठीक है। तो इसको खैर छोड़ दीजिए आप लोग, कोई मसला नहीं। और आसान आपके लिए करते हैं, क्या, बमीर, बमीर, ठीक है, बमीर, जैसे कि हुआ हिया वगैरह, हुआ हिया वगैरह, कोई पूछ लेगा कि हुआ हिया, ये अंता, अना, नहनु, ये सब क्या है, क्योंकि ये तो इसम में शुमार करते हैं ना हम लोग, ठीक है, इसम में ही शुमार करते हैं ना। ये बमीर वगैरह जो है, हुआ हिया, ये तो इसम के अंडर में आता है, हर्फ तो नहीं है, ठीक है ना। इसम दो तरह का होता है, इसम दो तरह का होता है, एक जाहिर होता है, जाहिर इसम माने वो दिखेगा आपको, किताबुन, मुहम्मदुन, ठीक है ना, वगैरह। और इसम क्या होता है, वो दमीर होता है, इसको मुदमर कहते हैं, चलिए दमीरी लिख देते हैं, मुदमर कहते हैं इसको। वो दमीर होता है, यानी कि जो जाहिर की तरफ जो इशारा करता है, यानी कि हुआ हिया वगैरह। एक होता है इसम जाहिर, नाम किसी चीज का, किसी कोई शख्स का नाम, कोई चीज। एक होता है दमीर जो पॉइंट आउट करता है उस चीज के तरफ में, हुआ हिया अंता वगैरह, ठीक है ना। ये समझ रहे हैं ना। तो ये भी क्या होता है, मारिफा होता है। जो दमायर, जो अरबी में दमायर क्या होते हैं,
मारिफा होते हैं। दमायर, दमायर जमा है किसकी, ज़मीर की। हम जमा नहीं लिख रहे हैं यहाँ पे, सब में सिंगुलर लिखे हैं। अलम, इसम इशारा, अस्माउल इशारा होना चाहिए था। दमायर इसको सिंपल रखें, अब ज़मीर ही लिखे हैं सिर्फ, ठीक है, ज़मीर, ठीक है। इस्मुल इशारा हो गया, ज़मीर हो गया। ज़मीर भी कौन से कैटेगरी में जाता है, वो मारिफा होता है। कोई पूछेगा हुआ ही है, ये सब क्या है, क्योंकि हम कहते हैं हामिद आया, वो बैठा, ठीक है, तो हामिद आया, ठीक है, हामिद केम, हामिद सैट, तो वो बैठा। अब हामिद के बदले में क्या इस्तेमाल करें हम लोग, वो, तो वो क्या हो गया, हामिद को रिप्रेजेंट कर रहे हैं ना, तो वो ऑलरेडी खास है, ठीक है ना। वो तो ये सब मारिफा में जाएगा, ये समझ रहे हैं ना आप लोग, ये सब मारिफा की कैटेगरीज है। और भी कैटेगरी है, फिलहाल अभी इतना जान ले तो आप ठीक है। और जो ऐसा इस कैटेगरी में जो नहीं आता, वो सब क्या होगा, नकिरा में चले जाएगा, ठीक है, नकिरा हो जाएगा फिर। अच्छा, ये हो गया। और क्या होता है, इसम को क्लासिफाई हम कर सकते हैं किस एतबार से, ये अलग अलग रुख है, अलग अलग एंगल है, अलग अलग चश्मे से हम देख रहे हैं इसम को, और उसके हिसाब से हम तय कर रहे हैं कि इस इसम के अकसाम कितने हैं, ठीक है ना। एराब के ताल्लुक से, इसम के अकसाम एराब के ताल्लुक से, बहुत इंपॉर्टेंट, एराब, ठीक है, एराब के ताल्लुक से। एराब से मुराद क्या होता है, हालत। एराब से मुराद क्या है, जब कहते हैं ना तीन हालत, ठीक है, इसम की तीन हालतें हैं। शायद किसी ने जवाब भी इस तरीके से दिया था, ठीक है। तो इसम की तीन हालतें होती है, क्या है वो तीन हालत, मरफू, ठीक है, मरफू, मंसूब, ठीक है, और क्या है, मजरूर, ठीक है, मरफू, मंसूब और मजरूर, समझ रहे हैं। मरफू है, मंसूब है और मजरूर है, तीन हालत इसम की, मरफू, मंसूब और मजरूर। तो इसको क्या कहते हैं, एराब कहते हैं। एराब से मुराद अब समझ लीजिए हालत, क्योंकि इसम कभी कभी होता है किताबुन, किताबन, किताबिन, अल मुदर्रिसु, अल मुदर्रिसा, अल मुदर्रिस, ये भी टाइप्स है ना इसम का। इसम मरफू भी हो सकता है, मंसूब भी हो सकता है और मजरूर भी हो सकता है, समझ रहे हैं ना, ठीक है। और कोई तीन और कोई हालत पाया जाता है कि मरफू, मंसूब, मजरूर के अलावा भी कोई हालत है, ठीक है, इसम के ताल्लुक से। मरफू होता है, मंसूब होता है, मजरूर होता है। अगर कोई इसम मरफू, मंसूब, मजरूर नहीं है, तो फिर वो इसम क्या होता है, क्या कहता है, इसमें कोई अलामत ही नहीं है मरफू, मंसूब, मजरूर की। तो ऐसा हो सकता है ऐसे में, लेकिन इसमें कोई साइन नहीं है कि भाई ये मरफू है, मंसूब है, मजरूर है। क्या वैसा इसम भी होता है जिसमें कोई निशानी अलामत नहीं होती, ठीक है, हाँ होता है, सही जवाब, मबनी। मबनी, तो इसम के दो कैटेगरीज हो गए, ठीक है। ये जो मरफू, मंसूब, मजरूर आप देख रहे हैं ना, इसको क्या कहते हैं, उसको मुअरब कहते हैं। ये लफ्ज अगर याद होता है आपको, ठीक है, नहीं याद होता कोई बात नहीं। क्या कहते हैं इसको, मुअरबुन, मुअरब है, ठीक है। और इसम क्या होता है, मबनी होता है। क्या होता है इसम, मबनी होता है, मबनी, मबनी यून। तो एराब के ताल्लुक से देखा जाए तो इसम या तो मुअरब होता है, या इसम क्या होता है, मबनी होता है। मबनी होता है, फिक्स्ड कोई अलामत नहीं है उसमें। और मुअरब होता है तो उसकी तीन अलामतें होती, तीन हो सकता है, या तो मरफू, या तो मंसूब, या तो मजरूर, ठीक है। अगर कोई अलामत नहीं, जैसे मबनी में कौन कौन सा ऐसे मबनी में आएगा, कौन सा ऐसे मबनी में आएगा, ठीक है, मबनी की मिसालें क्या हैं, किताबुन, बैतुन वगैरह, तो ये सब तो हो गया, क्या तीन हालत दिख रहा है आपको। मबनी में क्या आएगा, हाजा, इशारा वगैरह, ये मबनी है, फिक्स, उलाइका। और क्या मबनी है, हुआ, हुआ हुई नहीं होता कभी। हाँ, इसका मुत्तसिल होता है, हुआ हु बनता है, वो मुत्तसिल अलग चीज, अलग वो अलग पूरा तब्दील हो जा रहा है, लेकिन हुआ हुई तो नहीं होता है ना, ठीक है। अंता अंतु होता है क्या, नहीं होता। अना अनी होता है, नहीं होता, ये सब मबनी है। नहनु, नहनु, नहना, नहनी नहीं होता है, ये सब मबनी है। हाजा, हुआ, नहनु, अल्लजी वगैरह, ये सब के किसमें क्या कहलाएगा, मबनी कहलाएगा ये सब, ठीक है ना, समझ रहे हैं ना, ठीक है। तो ये चार हम लोग कैटेगरीज देख लिए हैं, ठीक है। इसम के कोई कहता है कि इसम के कितने अकसाम होते हैं, तो हम पूछेंगे किस एतबार से आप पूछना चाह रहे हैं। जिन्स के एतबार से पूछना चाह रहे हैं तो फिर या तो मुजक्कर या तो मुअन्नस, नंबर के एतबार से या तो मुफरद या तो मुसन्ना या तो जमा, और तारीफ तनकीर के हिसाब से पूछना चाहते हैं आप, तो एक मारिफा होता है तो नकिरा होता है। एराब के एतबार से पूछना चाह रहे हैं, एराब के एतबार से तो एराब में मोरब होता है, मोरब में मरफू, मंसूब और मजरूर, या सिंपल टर्म्स में एराब तीन होता है, या तो मरफू होता है, या तो मंसूब होता है, या तो मजरूर होता है, ठीक है। इसम एराब के ताल्लुक से तीन होता है, या तो मरफू, या तो मंसूब, या तो मजरूर। एराब से मुराद हालत, और अगर कुछ मरफू, मंसूब, मजरूर नहीं समझ में आए तो हम क्या कहेंगे उसके बारे में कि ये क्या है, मबनी है, जैसे कि हाजा, हुआ, नहनु वगैरह। मरफू होगा ये सब, लेकिन ये फिक्स होता, अलामत दिखाई नहीं देगा इसका,
ٹھیک ہے, مرفوع منصوب مجرور سب ہوگا یہ, لیکن علامت نظر نہیں آئے گا, اس لیے کیا کہتے ہیں اس کو ہم لوگ مبنی کہتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ کلیئر سمجھ میں آ گیا نا؟ ٹھیک ہے, اچھا یہ ہو گیا ہے. اچھا چلیے واپس اس میں جاتے ہیں ہم لوگ, جو نوٹس ہے ہمارا. پھر یہاں پہ ہم لوگ کیا کیے تھے اس میں کہ اب فٹافٹ کرتے ہیں, ٹائم بھی زیادہ بچا نہیں ہے میرے پاس میں, اور 20 منٹ یا 15 منٹ میں انشاءاللہ کلاس ختم کرتے ہیں, 20 منٹ. ٹھیک ہے, اچھا یہ چیپٹر 3 ہم لوگ, چیپٹر 3 آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پر, یہ سب الف لام معرفہ نکرہ یہ سمجھ گیا آپ. ٹھیک ہے, اس میں اور زیادہ بحث کرنے کی ضرورت نہیں ہے, معرفہ نکرہ یہاں پہ سکھایا گیا تھا. اور ایک امپورٹنٹ چیز جو رہ گیا ہے وہ کیا ہے, مبتدا اور خبر. ہاں ٹھیک ہے, مبتدا اور خبر, مبتدا خبر یہ سمجھنا ضروری ہے کہ مبتدا خبر جو ہے وہ کیسے بناتے ہیں. مبتدا اور خبر کے قواعد, اس کے لیے تو ہمیں پھر سے, جیسے کہ یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں, اسی کو پکڑ کے چلتے چلیے. یہ الف الباب مفتوح یہ جملہ ہے, القلم مکسور یہ کیا ہے, جملہ ہے. دروازہ کھلا ہے, قلم ٹوٹا ہوا ہے. ٹھیک ہے, یہ مبتدا آپ کو نظر آ رہا ہے یہاں پہ. ایک منٹ, اس طرح کے جو الفاظ ہے, تو جملہ جو ہوتا ہے عربی میں یاد رکھیے, جملہ سینٹینس, اس کو اسی میں پڑھاتے ہیں تو ٹھیک رہے گا, یہی صحیح رہے گا. عربی میں جو جملہ ہوتا ہے وہ دو طرح کا ہوتا ہے. ٹھیک, سینٹینسز, عربی کا جو سینٹینس ہوتا ہے وہ دو طرح کا, جملہ 2 ٹائپس. جملہ عربی میں 2 طرح کے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, پہلا کیا ہوتا ہے جملہ اسمیہ, پہلا کیا ہوتا ہے جملہ اسمیہ. ٹھیک ہے, الف لام بھی ڈال سکتے ہیں, الجملہ الاسمیہ دونوں ٹھیک ہے چلے گا. جملہ اسمیہ ہوتا ہے, اور دوسرا کیا ہوتا ہے جملہ فعلیہ. ٹھیک ہے, جملہ اسمیہ جملہ فعلیہ. اچھا جملہ اسمیہ, جملہ اسمیہ جو ہے جب ہم جو کہتے ہیں کہ جملہ اسمیہ ہے, اس کے اندر ہم 2 چیزیں دیکھیں گے, 2 چیزیں ملے گی ہمیں, کیا, مبتدا اور کیا خبر. مبتدا اور خبر اس میں پائی جائے گی, مبتدا ایک ہوگا اور دوسرا کیا ہوگا, خبر ملے گا. ٹھیک ہے, مبتدا اور خبر یہ کمپوننٹ ہے, اس میں پایا جاتا ہے. جی آواز آ رہی ہے نا, مبتدا اور خبر اس میں پایا جاتا ہے جملہ اسمیہ میں. ٹھیک ہے, جس کی مثال ہے البیت کبیر. ٹھیک ہے, البیت کبیر, صحیح ہے, البیت کبیر یہ جملہ اسمیہ ہو گیا. یہ کیا ہوگی جملہ اسمیہ, جس کا پہلا والا البیت کیا مبتدا ہے, اور کبیر کیا یہ خبر ہے. جی آواز ٹھیک ہے نا, آواز کلیئر ہے, آواز آ رہی ہے تو بتائیے. بیچ میں کال کسی کا آ جا رہا ہے, اس لیے وہ طرف ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, البیت یہاں پہ کیا ہے مبتدا ہے, اور کبیر کیا ہے خبر ہے. یہ کلیئر ہے, البیت مبتدا اور کبیر خبر. صحیح, ٹھیک ہے. تو مبتدا خبر کے قاعدہ کیا, اگر کوئی پوچھے گا مبتدا خبر کو کیسے پہچانتے ہیں, تو ہم کہیں گے مبتدا جو ہے یہ اکثر کیا ہوتا ہے, معرفہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا, یہ رولس ہم کرا چکے آپ کے نوٹس میں, آپ سارا نوٹس پڑھ لیجیے گا ایگزام کے لیے, تو سمجھ میں آپ کو آ جائے گا. مبتدا جو ہے وہ معرفہ ہوتا ہے, مبتدا کیا ہوتا ہے معرفہ. ٹھیک ہے, ایک رول مبتدا کا. اور خبر کیا ہوتا ہے نکرہ. خبر کیا ہوتا ہے نکرہ ہوتا ہے, مبتدا کیا ہوتا ہے معرفہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اور مبتدا جو ہوتا ہے وہ مرفوع ہوتا ہے, یہ ایک رول. اور خبر کیا ہوتا ہے یہ بھی مرفوع ہوتا ہے. خبر کیا ہوتا ہے مرفوع ہوتا ہے. ٹھیک ہے, معرفہ مرفوع نکرہ مرفوع, یہ ٹھیک ہے. لیکن معرفہ جو ہوتا ہے یہ آلویز نہیں ہوتا, مرفوع تو آلویز ہوگا, آلویز یعنی ہمیشہ. لیکن جو پہلا والا آپ رول دیکھ رہے ہیں نا معرفہ, وہ اکثر ہوتا ہے, اکثر وہ معرفہ ہوتا ہے مبتدا, جنرلی یوزولی. اور خبر اکثر کیا ہوتا ہے
ये नकिरा होता है अक्सर, नॉर्मली, जनरली, ठीक है। ये कायदा है। तो आप देख रहे हैं ये कायदा को यहाँ लागू करते हैं, क्या मुब्तदा मारिफा है, ये देखते हैं तो पता चलेगा हाँ मुब्तदा जो है ये मारिफा है। क्या मुब्तदा मरफू है, तुम देखते हैं हाँ मुब्तदा जो है ये मरफू है। तो दोनों कायदा फिट हो गया यहाँ पे। कबीरुन में देखते हैं क्या क्या खबर नकिरा है, तो देखते हैं हाँ खबर जो है ये नकिरा है। क्या खबर मरफू है, हाँ खबर देखते हैं खबर तो मरफू है, दम्मा है, चाहे एक दम्मा हो चाहे दो दम्मा हो, तो दम्मा तो है, मरफू है। ये कायदा होता है जिससे आप पहचानते हैं। मुब्तदा को क्या कहते हैं इंग्लिश में? सब्जेक्ट। सब्जेक्ट से मुराद क्या, जिसके बारे में आप बात कर रहे हैं। और मुब्तदा अक्सर पहले आता है, याद रखिए, मुब्तदा जो है ये पहले आता है। इब्तिदा, जिससे इब्तिदा होती है, जिससे इब्तिदा होती है इसको क्या कहते हैं? मुब्तदा। इब्तिदा, मुब्तदा। तो सब्जेक्ट जिसके बारे में आप बात कर रहे हैं, और खबर यानी कि प्रेडिकेट, क्या बात कर रहे हैं, व्हाट आर यू टॉकिंग अबाउट, ठीक है ना, ये हो जाएगा। तो ये पहले आता है, लेकिन कभी कभी सब्जेक्ट बाद में भी आ सकता है, ठीक है। सब्जेक्ट कभी कभी क्या बाद में भी आ सकता है, ठीक है। ये एग्जाम्पल को नोट कर लीजिए, ठीक है। अगर कहना है हमें, समझ लीजिए कि ये अगर कहना है कि अच्छा, ये क्या है, आदमी, ये देख रहे हैं आदमी, और रजुलु, और रजुलु, ठीक है, आदमी फिल बैती, ये क्या हो गया, और रजुलु फिल बैती, ठीक है। और रजुलु फिल बैती का तर्जमा क्या करेंगे हम लोग? और रजुलु फिल बैती, क्या ट्रांसलेशन होगा इसका? और रजुलु फिल बैती का, आदमी घर में है। हाँ आदमी घर में है। इससे मुराद कौन सा आदमी है, आप जानते हैं उसको कि नहीं जानते? कौन सा आदमी है? खास आदमी है। हाँ, मतलब द मैन इज इन द हाउस, ये तर्जमा होगा। और रजुलु फिल बैती का तर्जमा क्या होगा? पर्टिकुलर, खास आदमी। मतलब अलिफ लाम क्या है इसका मतलब, यू नो, आप जानते हैं, ठीक है। और रजुलु फिल बैती, ठीक है, आदमी, द मैन इज इन द हाउस, आदमी घर में है या घर पे है, ठीक है। अच्छा, ये ठीक है ना। लेकिन अगर कहना है, मान लीजिए आपके घर में कोई आदमी आया, उसको जानते नहीं, आप अगर किसी से कहना चाहते हैं कि घर में एक आदमी आया है, पता नहीं कौन आया है, ठीक है, आप कहना चाहते हैं किसी से घर में एक आदमी घर में है, आई डोंट नो, अ मैन इज इन द हाउस, मतलब यू डोंट नो द मैन। इसमें तर्जमा क्या हो रहा है? द मैन इज इन द हाउस। लेकिन अगर कहना है आपको, यहाँ तो द मैन यानी कि एक पर्टिकुलर खास आदमी आप जानते हैं, लेकिन कहना है एक आदमी घर में है, मतलब आई डोंट नो कौन है वो, क्या कहना है? अ मैन इज इन द हाउस, ये कहना है, ठीक है ना। उसके लिए जो है कायदा है, तो उसके लिए अर रजुल आएगा या रजुलुन आएगा, ये बताइए। अ मैन, एक आदमी है, क्या आना चाहिए? मुब्तदा। रुजुलुन। हाँ, सिर्फ रजुलुन। तो नॉर्मली मुब्तदा देखिए अलिफ लाम लेता है, यहाँ पे मुब्तदा अलिफ लाम लिए हुए, लेकिन जो सेकंड आपको बता रहे हैं हम, कि कहना है हमें क्या, कि एक आदमी है घर पे, कि कोई एक आदमी है घर पे, पता नहीं कौन है, ठीक है। उसके लिए तो हमें क्या लाना पड़ेगा? मुब्तदा को मरफू लाना, मुब्तदा को क्या करना पड़ेगा? नकीरा लाना पड़ेगा, ठीक है ना। तो हम क्या करेंगे? रजुलुन, रजुलुन लाएंगे, और क्या लाएंगे? फिल बैती, रजुलुन फिल बैती, ठीक। इसका क्या तर्जमा होगा रजुलुन फिल बैती का? रजुलुन फिल बैती, ठीक है। Man एक is आदमी in घर में है। the हाँ, house. क्या इस हाँ क्या ये जुमला सही है? क्या लगता है आपको? अरबी के कायदे के हिसाब से ये दो जुमला बनाया हमने, पहला जुमला तो सही है, सेकंड जुमला क्या ये सही है अरबी के कायदे के हिसाब से? कौन कहता है सही है? रजुलुन फिल बैती, अरबी के कायदे के हिसाब से क्या ये जुमला सही है? मुब्तदा तो नकिरा आ रहा, हाँ मुब्तदा नकिरा आ सकता है, क्योंकि ये अक्सर कहा ना रूल हमने, मुब्तदा नकिरा हो सकता है, लेकिन ज्यादातर मारिफा होता है, लेकिन तो मुब्तदा नकिरा हो सकता है, लेकिन ये जुमला गलत है। ये सेंटेंस ऐसे नहीं बनेगा अरबी में, ये सेंटेंस अरबी में ऐसे नहीं बनेगा। क्या चेंज करना पड़ेगा हमें यहाँ पे? क्या चेंज करना पड़ेगा? फिल बैती को पहले लाएंगे। फिल बैती को पहले लाएंगे, बहुत अच्छा, सही। यहाँ फिल बैती पहले आएगा, ठीक है। अरबी का क्या कायदा है? मुब्तदा जब नकिरा होगा, अच्छा, और मुब्तदा जब नकिरा होगा, ठीक है, मुब्तदा जब क्या होगा? नकिरा होगा। तो यहाँ पे मुब्तदा नकिरा है,
اور خبر کیا ہے؟ خبر جو ہے وہ فی البیتی ہے. خبر کیسا ہے؟ خبر جار مجرور ہے. خبر کیا ہے؟ جار مجرور، یہ خبر ہے. اور مبتدا کیا ہے؟ نکرہ ہے. تو اگر یاد رکھیے کیا قاعدہ کہہ رہے ہیں، دھیان سے یاد رکھیے، لکھ لیجیے. یہ شاید ایک دفعہ بتا چکے کہ یاد نہیں آ رہا ہے. ٹھیک ہے نا؟ مبتدا اگر نکرہ ہوگا اور خبر کیا ہوگا؟ جار مجرور ہوگا یا ظرف ہوگا. ٹھیک ہے، یا جار مجرور مان کے چلیے. خبر جار مجرور ہے اور مبتدا نکرہ ہوگا تو مبتدا کو ہمیں کیا کرنا پڑے گا؟ بعد میں لانا پڑے گا. مبتدا ول کم لیٹ. مبتدا کو بعد میں لانا پڑے گا. مبتدا کب آئے گا؟ پھر لیٹ سے آئے گا. تو ہم کیا کہیں گے؟ فی البیتی رجل. کیا کہیں گے؟ فی البیتی رجل. فی البیتی رجل، یہ ترجمہ ہوگا. ٹھیک ہے، ا مین از ان دا ہاؤس. ٹھیک ہے، اب اس کو آپ ترجمہ کیجیے، ان دا ہاؤس دیر از اے مین، یہ بھی کر سکتے ہیں، یا ا مین از ان دا ہاؤس کر سکتے ہیں. انگلش میں آپ مین کو کہیں بھی بھیج سکتے ہیں، پہلے بھی لا سکتے ہیں اور مین کو بعد میں بھی لا سکتے ہیں. اردو میں کیا کہیں گے؟ گھر پہ ایک آدمی ہے یا ایک آدمی ہے گھر پہ، دونوں کہہ سکتے ہیں. لیکن عربی میں آپ کو رجل کو لیٹ لانا پڑے گا، یہ ضروری ہو جائے گا. ٹھیک ہے نا؟ کب مبتدا لیٹ؟ مبتدا ہم کہہ رہے ہیں کس سے کہ ابتدا سبجیکٹ میں آتا ہے. بتانا کیا چاہ رہے تھے اس مثال سے کہ مبتدا اکثر پہلے آتا ہے، مقدم ہوتا ہے، فرسٹ میں آتا ہے، خبر بعد میں آتا ہے. لیکن کبھی کبھی مبتدا کو پہلے لایا جاتا ہے. ٹھیک ہے، لیکن کبھی ایسا سچویشن بھی ہو سکتا ہے کہ مبتدا کو پہلے لانا پڑے گا، ایک دم ضروری ہے. ٹھیک ہے، یہ ضروری ہے لانا مبتدا کو پہلے. یہ دیکھ رہے ہیں نا کہ جب مبتدا ہو نکرہ اور خبر ہو جار مجرور، تو جار مجرور جو ہے وہ پہلے آئے گا اور خبر پہ ہی، خبر جار مجرور ہے نا، خبر بعد میں آئے گا. ٹھیک ہے، خبر پہلے آئے گا، مبتدا بعد میں آئے گا. تو آپ دیکھ لیں یہاں پہ مبتدا جو کب آ رہا ہے، یہاں پہ بعد میں آ رہا ہے. ٹھیک ہے، تو اگر کوئی کہتا ہے کہ گھر پہ ایک آدمی ہے یا کوئی ایک آدمی گھر پہ، تو اس طریقے سے آپ فرق کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ اور رجل فی البیتی رجل. ٹھیک ہے، ایک آدمی گھر پہ ہے یا کوئی خاص آدمی گھر پہ. سمجھ میں آ گیا آپ کو کیسے اس کو یہ کرنا ہے. ٹھیک ہے، یہ مبتدا اور خبر کا کیا ہو گیا؟ قاعدہ ہو گیا. تو ہمیں کیا سمجھ میں آیا مبتدا خبر کے بارے میں؟ مبتدا جو ہوتا ہے، پھر سے نوٹ کر لیجئے، معرفہ ہوتا ہے لیکن کبھی کبھی نکرہ بھی ہو سکتا ہے. خبر جو ہے نکرہ ہوتا ہے لیکن کبھی کبھی خبر بھی معرفہ ہو سکتا ہے. خبر کبھی کبھی معرفہ ہو سکتا ہے. کہنا ہے کہ یہ کون ہے، ہم کہہ رہے ہیں یہ محمد ہے، ھذا محمد. ھذا محمد، ھذا کیا ہے؟ مبتدا. محمد کیا خبر؟ تو محمد نکرہ ہے یا معرفہ ہے؟ کوئی کہے گا تنوین ہے نا، نہیں، محمد تو نام ہے نا کسی کا، تو معرفہ ہے. اس مثال میں آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ ھذا ھذا مبتدا ہے اور معرفہ ہے. خبر محمد خبر ہے اور خبر معرفہ ہے، تو دونوں معرفہ ہے. اس مثال میں دونوں ہی کیا ہے؟ معرفہ ہے. ایک مشہور حدیث ہے الدین النصیحہ. ایک مشہور حدیث ہے، دین نصیحت ہے، دین اخلاص کا نام ہے. ٹھیک ہے، الدین النصیحہ. تو الدین النصیحہ میں دونوں معرفہ، دونوں مبتدا خبر کیا ہے؟ معرفہ ہے. ٹھیک ہے، اور ایک آیت ہے السابقون السابقون. قرآن کی آیت ہے نا، کون سی سورہ میں؟ السابقون السابقون. مبتدا خبر، السابقون مبتدا، خبر بھی السابقون مبتدا. مبتدا میں بھی الف لام، خبر میں بھی کیا؟ الف لام. ٹھیک ہے، اس طرح کی آیتیں ہیں جو مبتدا خبر دونوں معرفہ ہو سکتا ہے. نارملی ایسا ہوتا ہے لیکن. ٹھیک ہے، لیکن خبر جو ہے وہ ہمیشہ کیا ہوگا؟ مرفوع ہوگا. مبتدا ہمیشہ مرفوع ہوگا، خبر بھی کیا ہوگا؟ ہمیشہ مرفوع ہوگا. جب سنگل ورڈ ہوگا تو خبر ہمیشہ کیا ہوگا؟ مرفوع ہوگا. ٹھیک ہے، یہ سمجھیے مبتدا خبر کا جو قاعدہ ہے. اور خبر کے بارے میں یاد رکھیے، خبر جو ہوتا ہے وہ سنگل ورڈ ہو سکتا ہے. خبر کے اقسام، اگر کوئی کہے گا خبر کتنے طریقے کا ہو سکتا ہے، تو ہم کہیں گے خبر ون ورڈ ہو سکتا ہے. اس کو کیا کہتے ہیں؟ مفرد، ایک لفظ، ون ورڈ. ایک ورڈ خبر کی مثال یہاں پہ دی گئی ہے، ایک ورڈ ہے خبر. اور خبر کبھی کبھی کیا ہو سکتا ہے؟ جار مجرور ہو سکتا ہے. جار مجرور خبر ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے، جار مجرور سے مراد کیا ہے؟ یہی خبر ہے. اور رجل فی البیت یہ خبر ہے، فی البیت یہ خبر ہے، جار مجرور خبر. ٹھیک ہے نا؟ اب الگ سے بتانے کی ضرورت نہیں ہے، یہاں پہ ون ورڈ خبر مل گیا اور یہ جار مجرور خبر بھی مل گیا. اور خبر کیا ہو سکتا ہے؟ ظرف ہو سکتا ہے. خبر کیا ہو سکتا ہے؟ ظرف ہو سکتا ہے، ظرف. ٹھیک ہے، انشاءاللہ ظرف خبر جو ہے وہ آپ کو وہ سمپل ہے، ایسے کیسے بتا سکتا ہے. الکتاب، کتاب، تحت، کتاب جو ہے یہ تحت المکتبی.
کتاب کسی کا میز کے نیچے گر گیا مثلاً، تو ہم کہہ رہے ہیں کہ کتاب میز کے نیچے ہے، کتاب جو ہے وہ میز کے نیچے ہے. تو الکتاب تحت المکتبی میں کتاب مبتدا ہو جائے گا، اور تحت یہ ظرف ہے، اس کو خبر کہیں گے، ٹھیک ہے نا. تحت المکتبی میز کے نیچے، اور تحت جو ہے یہ مکتبی مضاف الیہ ہے، ٹھیک ہے. ظرف دو طرح کا ہوتا ہے، ظرف مکان، ظرف زمان. انشاءاللہ ایک اور ہم لوگ کلاس کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے، میں بھی شاید کل یا پرسوں کوشش کرتے ہیں کرنے کی، ٹھیک ہے. اس میں ہم لوگ باقی چیزیں کیا کریں گے، ریوائز کر لیں گے، ٹھیک ہے. کوئی پرابلم نہیں ہے نا، آپ لوگ کو ایک اور کلاس کر لیتے ہیں کل یا پرسوں. لیکن ایگزام آپ لوگ کو جو ہے ٹائم دیا جائے گا ایگزام انشاءاللہ سنڈے کے دن کبھی بھی آپ ایگزام اٹیمپٹ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا. آپ کے پاس پورا 24 آور پیریڈ رہے گا، کبھی بھی آپ سنڈے کے دن ایگزام کر سکتے ہیں اٹیمپٹ. اس کا رولس ہم بتا دیں گے انشاءاللہ، ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، تو اور ایک دن ہم لوگ انشاءاللہ کر لیتے ہیں، یا تو کل یا تو ٹیوزڈے یا وینسڈے، ٹھیک ہے. انشاءاللہ اب کوئی ایک دن میں ہم لوگ انشاءاللہ کر لیں گے، اور یہ ٹھیک ہے، کوئی پرابلم نہیں ہے آپ لوگوں کو، ٹھیک ہے. یہ ہم لوگ کر لیں گے، ٹھیک ہے. یہ تو آج ہو نہیں پایا. ظرف بھی اسم ہوتا ہے، ظرف اسم کے قسم میں سے. ظرف کی ظاہر سی بات ہے اسم ہے، کیونکہ وہ تحتا تحتی بھی ہو سکتا ہے نا. اسم میں صرف مجرور ہو سکتا ہے، اسم مجرور منصوب ہو سکتا ہے، مرفوع ہو سکتا ہے، تحتا تحتی ہو جاتا ہے مل لگنے سے، ٹھیک ہے. تو اب بھی کوئی سوال ہے تو آپ لوگ پوچھیے، 2-3 منٹ جی ہے ہمارے یہ جو پاس. فی البیتی رجل جو ہے نا ہاں ایگزامپل، جی تو اس کے اندر مبتدا خبر جو ہے، مطلب ابھی رجل کو جو ہے ہم نے مبتدا کہا نا، جی جی مبتدا ہے. تو یہ اصل میں مبتدا شروع میں آتا ہے نا، ابتدا میں، مطلب اس کا مبتدا ضروری نہیں شروع میں آئے گا، ٹھیک ہے نا. مبتدا ہو سکتا ہے شروع میں آئے، ہو سکتا ہے شروع میں نہ آئے، ٹھیک ہے نا. لیکن نارملی مبتدا شروع میں آتا ہے، ٹھیک ہے. لیکن کبھی کبھی مبتدا کو لیٹ لایا جاتا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ جو کبھی کبھی بتا رہے ہیں آپ کو، وہ کبھی کبھی ضروری ہو جاتا ہے. اگزامپل جیسے کہ ہے الحمدللہ، یہ اگزامپل لیجیے. مبتدا خبر کہاں ہے اس میں، جلدی سے بتائیے فٹافٹ. کہاں ہے مبتدا خبر یہاں پہ؟ الحمدللہ مبتدا خبر، جی یہ مبتدا ہے الحمد، جی ٹھیک ہے نا. ایک اور ایگزامپل بتا رہے ہیں آپ کو، ٹھیک ہے. للہ الحمد، یہاں مبتدا خبر کہاں ہے؟ بعد میں ہے خبر، ہاں خبر بعد میں ہے، خبر پہلے ہے. خبر پہلے ہے. ہاں یہ خبر ہے، اور یہاں پہ خبر بعد میں ہے، ٹھیک ہے نا. دونوں جملہ سینٹینس یہاں پہ صحیح ہے، ٹھیک ہے. دونوں سینٹینس صحیح ہے، ٹھیک ہے. میننگ سیم ہے، حمد اللہ کے لیے ہے، ٹھیک ہے. اچھا جی جی ہاں ٹھیک ہے. لیکن زیادہ میننگ میں جو تاکید ہے، زور ہے کس پر، وہ سیکنڈ سینٹینس میں. یہاں جو ہے نا زیادہ فورس ہے اس میں. یہاں میننگ کیا ہو جا رہا ہے، ہم صرف اور صرف اللہ کے لیے، للہ الحمد، ٹھیک ہے. اور یہاں پہ میننگ ہے حمد اللہ کے لیے، لیکن سیکنڈ والے میں میننگ کیا، للہ الحمد، حمد اونلی بلانگس ٹو اللہ، ٹھیک ہے. یہ اس طرح کا میننگ، اونلی کا میننگ، صرف کا میننگ آ سکتا ہے یہاں پہ. گرامیٹکلی دونوں صحیح ہے کیا؟ دونوں صحیح ہے، گرامیٹیکلی دونوں صحیح ہے، ٹھیک ہے. یہ سمجھ میں آ گیا آپ کو. لیکن تو یہاں پہ آپ دیکھ لیے مبتدا کبھی کبھی آپ لیٹ، مبتدا کو کیوں لیٹ لائیں یہاں پہ ہم لوگ، کیا فائدہ نکلنا مبتدا کو لیٹ لانے سے. یہاں مبتدا لیٹ نہیں ہے، لیکن یہاں پہ مبتدا لیٹ ہے، تو اس کو لیٹ لانے سے کیا فائدہ حاصل ہوا، خبر کو پہلے کرنے سے کیا فائدہ حاصل ہوا، یہ اونلی کا میننگ یہاں سے آ رہا ہے، صرف، ہاں صرف ٹھیک اور ہے نا. صرف. ہاں تو کبھی کبھی اونلی کا میننگ صرف لانے کے لیے کیا کر سکتے ہیں، مبتدا خبر کو پہلے کر سکتے ہیں، مبتدا کو لیٹ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا. اس جی طریقے جی سے. لیکن یہاں پہ دونوں چیز جائز تھا، ٹھیک ہے. لیکن کبھی کبھی جو ہے وہ آپ کے لیے لازم ہو جائے گا، کمپلسری ہو جائے گا مبتدا کو لیٹ لانا. وہ کب ہوتا ہے، وہ یہاں پہ مثال دی گئی، ٹھیک ہے. کب ہوتا ہے جی وہ، جب مبتدا نکرہ ہو. جب مبتدا کیا ہو، نکرہ ہو، تو لیٹ لانا پڑے گا. مبتدا نکرہ ہو اور خبر جار مجرور ہو، تب مبتدا کو لیٹ لانا کمپلسری ہو جائے گا. یہ سمجھ گئے نا. اب انشاءاللہ اس پر وضاحت ہم کریں گے، ایک اور کلاس کریں گے، اس میں انشاءاللہ وضاحت کر دیں گے، قرآن سے کچھ مثالیں بھی لیں گے، ٹھیک ہے جی جی جزاک انشاءاللہ. اللہ. تو ہاں تو یہاں مغرب کا وقت بھی ہونے والا ہے، تو ہم لوگ کلاس کو ختم کر دیتے ہیں. اور آپ کوئی اگر سوال ہو تو گروپ میں ضرور کر لیجیے گا. انشاءاللہ ایک اور سیشن ہم لوگ کریں گے کل، پرسوں یا ترسوں، 3 دن میں سے کوئی ایک دن انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کرنے کی، ٹھیک. اللہ سے دعا کرتا ہے اللہ ہم لوگ عربی سیکھنا آسان کرے، اللہ ہمارے گناہوں کی مغفرت کرے، آمین یا رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.